अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना गरीबान में मतीउल्लाह जान। आज हम बात करेंगे कश्मीर की, भारत के मकबूजा कश्मीर की, जहां से इत्तलात ये आ रही हैं कि वहां पे भारतीय हुकूमत और मकामी कठपतली इंतज़ामिया बाकायदा एक मंसूबे के तहत मकबूजा इलाकों में मुसलमानों को अक़लियत में तब्दील करने की एक मुनज़्ज़म कोशिश कर रही है, जिसमें बहुत सी साबिक फ़ौजियों के लिए कॉलोनियाँ भी शामिल हैं जो कि मकबूजा कश्मीर जम्मू के इलाके में तामीर की जाएंगी और वहाँ पे लाखों साबिक फ़ौजियों को बसाया जाएगा। उसके अलावा जो भारत के दूसरे जो इलाके हैं वहाँ से भी बड़ी तादाद में उन हिंदुओं को लाकर कश्मीर में बसाया जाएगा जो हिंदू तकसीम हिंद के वक्त जो पाकिस्तान से भारत में गए थे। इनकी तादाद भी 8-9 लाख के करीब है। इस तमाम सूरत हाल में जो कश्मीर के रिहायशी हैं, जो कश्मीर के जनून रहने वाले हैं, उनको ये खदशात हैं कि एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत मुसलमानों को और ख़ासकर कश्मीरियों को अक़लियत में तब्दील किया जा रहा है, ताकि जब भी वहाँ पे 5 साल बाद या 10 साल बाद या चंद साल बाद अगर इस्तिस्वाब राय जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद का तकाजा है वो वहाँ पे होता है तो फिर मुसलमान उस वक्त अक़लियत में हों। आज इसी हवाले से इस्लामाबाद में भी यहाँ एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें मीडिया और ख़ासकर भारत के मकबूजा कश्मीर से आए हुए एक वफद ने भी शिरकत की। इसमें सहाफ़ी भी थे, सिविल सोसाइटी के लोग भी थे और भारत के वकला हजरात भी थे। हमने आज अपना गरीबान में भारत से आए हुए इन नुमाइंदों से बात की और ये जानने की कोशिश की कि आखिर ये जो मामला है, ये जो खदशात हैं, डेमोग्राफिक शिफ्ट जिसको कह रहे हैं, ये कितना संजीदा मसला है। आइए देखते हैं उन्होंने इस हवाले से क्या बात की। जी मिशाल, आज जो ये कॉन्फ्रेंस हो रही है इसमें कौन लोग शिरकत कर रहे हैं और इस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या है? जी, इसमें मेन जो इसका मकसद है, ये इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर से एक डेलीगेशन आई है 22 मेंबर्स की, जिसमें इंटेलेक्चुअल्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, लॉयर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं PhD के, जो कि ऑन ग्राउंड राइट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ जिस तरह कहना चाहिए, जो वहाँ पे अट्रॉसिटीज़ हो रही हैं, जो मकबूजा कश्मीर में फ्रीडम स्ट्रगल चल रही है, फिर उसके बाद जो वहाँ पे आजकल जो कॉलोनियलाइजेशन जो की जा रही है इंडिया की तरफ से, जो नेफेरियस उनके डिज़ाइंस हैं वहाँ के ऑक्यूपेशन फोर्सेस के, कि वहाँ की डेमोग्राफी की चेंजेस वहाँ पे लाएं, जो मेजॉरिटी मुस्लिम स्टेटस है, जो मेजॉरिटी मुस्लिम पॉपुलेशन है, उसको माइनॉरिटी में तब्दील करना चाह रहे हैं। उसके लिए बहुत सी इन्होंने स्ट्रैटेजीज़ वो बहुत ही फास्ट पेस पे वहाँ पे चला रहे हैं। तो यहाँ पे मीडिया के पर्सनालिटीज़ को बुलाए, जो इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं मीडिया के और जर्नलिस्ट पाकिस्तान के, कि वो फेस टू फेस ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोगों से मिलें, इंटरेक्ट करें और फिर इसका एक पब्लिक डिस्कोर्स क्रिएट किया जाए, मीडिया के अंदर अवेयरनेस क्रिएट की जाए कि ये इन डिज़ाइंस को स्टॉप किया जाए। जो ये जो आपने कहा मुस्लिम मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में तब्दील करने की भारत कोशिश कर रहा है, तो इसकी कोई मिसाल देना चाहेंगी? एग्जैक्टली हो क्या रहा है वहाँ पे पॉपुलेशन के हवाले से? जी, इसकी मैं मिसाल आपको देती हूँ। 1947 का आप देख लें, जम्मू का जो मास मैसेकर हुआ था, उसमें लाखों मुसलमानों को इन्होंने स्लॉटर कर दिया था और वहाँ पे हिंदुओं को, जो मकबूजा कश्मीर और जम्मू के लोग नहीं थे, वो आउटसाइड उन्होंने इंडिया से लेकर वहाँ पे उनको सेटल किया था। और अगर अब आप जाएं जम्मू के अंदर तो सिटी ऑफ टेम्पल्स कहलाई जाती है। तो वही वो कोशिश कर रहे हैं कि अब वही चीज़ जो RSS ने 1947 में की थी, जो क्योंकि अब BJP की हुकूमत है, तो वही वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना चाह रहे हैं। एक तो ये इन्होंने वहाँ पे एक सैनिक कॉलोनीज वो बना रहे हैं, जो इसके लिए ऑफिशियली ओके भी कर दिया गया है। जो सेंटर है, जो दिल्ली की हुकूमत ने मकबूजा कश्मीर के अंदर जो पपेट असेंबली है उसके थ्रू ओके कर दिया है। और सैनिक कॉलोनीज में क्या है? सैनिक कॉलोनीज बेसिकली ये हैं कि जो रिटायर्ड आर्मी पर्सनल्स हैं, जो इंडियंस हैं, उनको वहाँ पे सेटल करना चाह रहे हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर और उनको वो स्टेट सब्जेक्ट देना चाह रहे हैं। हालांकि इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक, UN की जो रेजोल्यूशंस के मुताबिक ये कम्प्लीटली इलीगल है, क्योंकि आप आज़ाद कश्मीर में देख लें, स्टेट सब्जेक्ट के बगैर वहाँ पे कोई ज़मीन नहीं ले सकता जो कश्मीरी ना हो और ना ही वोट कर सकता है, मगर इसकी वो कंप्लीट निगेशन कर रहे हैं और वहाँ पे वो वोटिंग राइट भी देना चाह रहे हैं लोगों को जो कि कश्मीर के शहरी भी नहीं है, जो वहाँ के वारिस भी नहीं है, उनके लिए ज़मीनें अलॉट की जा रही हैं। फिर एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी
اسٹارٹ کر رہے ہیں, جس کے تھرو اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی تھی اس کے اندر جس طرح برٹشرز یہاں پہ آئے تھے اور انہوں نے یہاں پہ بزنسز شروع کیے تھے, مڈل مین ہندوستانی تھے, تو اب یہاں پہ انہوں نے مڈل مین اپنے یہاں پہ بٹھا لیے ہیں جو کہ پپٹ حکومت کے ہیں, ان کے تھرو وہ بزنس شروع کرنا چاہ رہے ہیں یہاں پہ شفٹ. اور پھر تیسری جو بہت وائٹل چیز وہاں پہ ہو رہی ہے کہ جو بیگرز ہیں پورے ہندوستان کے بیگرز, ان کے لیے یہاں پہ ہومز بنائے جا رہے ہیں مقبوضہ کشمیر میں. حالانکہ مقبوضہ کشمیر میں اللہ کے فضل سے وہاں پہ لینڈ ٹو ٹلر ہوا ہے بیفور پارٹیشن, تو ہر کشمیری جو ہے چاہے آزاد کشمیر کا ہو یا مقبوضہ کشمیر کا, سب کے پاس اپنے گھر ہیں, تو وہاں کوئی ہوم لیس نہیں ہے. تو پھر یہ ان کی جو پوری پالیسی ہے, پھر ایک ویسٹ پاکستان کے جو ریفیوجیز آپ کو یاد ہوگا پارٹیشن کے بعد جو بہاریز تھے, وہ ان لوگوں کو بھی یہاں پہ سیٹل کیا جا رہا ہے. تو بہت سے طریقے سے جو پوری فیبرک ہے سوسائٹی کی وہ چینج کریں. اور ایکسکیوز کیا لے رہے ہیں, ایکسکیوز لے رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے کشمیری پنڈتس کو ری سیٹل کرنا ہے. حالانکہ ابھی بھی 10,000 کشمیری پنڈت سری نگر ویلی میں رہتے ہیں, بزنسز کر رہے ہیں, مگر جو دوسرے جو کانفلکٹ کی وجہ سے یا اپنے کوئی اور کنسرنس کی وجہ سے انڈیا میں رہ رہے ہیں, جو کہ ایک 1% آف دا ٹوٹل پاپولیشن ہے مقبوضہ کشمیر کی, وہ ان کے لیے سیپریٹ کالونیز بنانے کی کر رہے ہیں. جس جو ایک اسرائیلی فارمولا آپ کو پتا ہوگا پیلسٹائن کے اندر انہوں نے جو ریلیجس بیسس پہ وہاں پہ کالونیز بنائی اور والز بنائی, والز آف ہیٹریڈ, وہی اب یہ بنانا چاہ رہے ہیں. مشل, یہ ساری جو تبدیلی ہو رہی ہے آبادی, اب ڈیموگرافک شفٹ جس کو کہہ رہی ہیں, کیا یہ وہاں کی پاپولیشن سینسز یا مردم شماری یا جو اعداد و شمار ہیں, کوئی شماریات کا سرکاری محکمہ ہے, ان کے اعداد و شمار سے یہ چیز ثابت ہو رہی ہے؟ بالکل. ان کے جو یہ بڑی ایک سکیری سی بات ہے کہ 2001 کے بعد جو ریلیجیس جو سینسس تھا مقبوضہ کشمیر اور جموں کا, وہ اس کے بعد نہیں کیا گیا کہ وہاں پہ کتنے مسلمان رہتے ہیں, کتنے لوگ رہتے ہیں جموں کے اندر مسلمان, کتنے ہندو ہیں, کتنے سکھ ہیں, کتنے بدھسٹ وہاں پہ رہتے ہیں. تو یہ بہت ہی ڈینجرس ہے کہ یہ اتنا زیادہ ہائڈ کریں دنیا سے, اور یہ ان کا رائٹ بنتا ہے جو وہاں کے لوگ ہیں کہ ان کو پتہ چلے کہ ان کی تعداد پاپولیشن کی کتنی بڑھ گئی ہے, کتنی کم ہو گئی ہے. اصل جو گول ہے جو انڈین حکومت جو اس وقت کی بھی ہے, اور پہلے بھی پچھلی بھی حکومتیں ہیں, مگر اس حکومت کیونکہ یہ بہت زیادہ ہی فاسٹ قسم کی ہے اور یہ بہت ہی فاسٹ پیسڈ یہ چینجز لا رہی ہے, تو ان کا مین یہ گول ہے کہ چاہے 10 سال کے بعد پلیبسائٹ کا ٹائم آئے یا UN ریزولوشنز کی امپلیمنٹیشن کا, انشاءاللہ وہ ٹائم ضرور آئے گا, مگر وہ ٹائم جب آئے تو وہاں پہ جو میجورٹی جو وہاں کے لوگ ہیں جو کشمیری مسلمان ہیں, ان کو اریز کر کے وہاں پہ ہندوؤں کی وائس بنا دیں. کیونکہ ان کا تو یہ دعویٰ ہے کہ کشمیر اگر ڈسپیوٹڈ ہے تو ان کا یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان کے زیر انتظام جو کشمیر ہے یا آزاد کشمیر وہ جو ہے متنازع ہے. تو ڈیموگرافک شفٹس کا الزام تو ان کی طرف سے اگر وہ لگایا جائے تو کتنا فرق ہے آزاد کشمیر کی ڈیموگرافک شفٹ میں اگر کوئی ہو رہی ہے یا مقبوضہ کشمیر؟ نہیں, اگر آپ آزاد کشمیر کی دیکھ لیں, یہاں پہ جو پاپولیشن کا جو سینسس آتا ہے اس کے اندر تو کوئی بھی نہیں, وہ بالکل ہر سال وہ آتا ہے, بالکل کلیئر کٹ وہاں پہ ہے. آپ یہاں پہ دیکھ لیں, کوئی یہاں پہ انڈین آکوپیشن فورسز بھی نہیں ہے جتنی لاکھوں میں وہاں پر ہیں. یہاں پہ بھی اس طرح کا کوئی ٹیرر نہیں ہے, ڈریکونین لاز نہیں ہے جو کہ ہائڈ کر لیں, کوئی ٹیلی گراف ایکٹ نہیں ہے جس کے تھرو آپ میڈیا رپورٹس یا سروس کو آپ ہائڈ کر لیں, یا کوئی انٹرنیشنل آبزرورز کو آپ اسٹاپ کریں آزاد کشمیر میں. تو یہ بالکل اٹس ٹوٹلی ڈفرنٹ. وہاں پہ جو حالات ہیں جو یہاں پہ, وہاں پہ جو ان کا جو میں نے آپ کو پہلے کہا جو ان کا ایجنڈا ہے کہ جو میجورٹی ہے کشمیری جو اصل وارث ہیں ان کو مائنورٹی میں بہت فاسٹ پیس. تو یہ ہم چاہتے ہیں کہ میڈیا کے پرسنالٹیز جو یہاں پر آئی ہیں یا جتنی پبلک یہاں پہ لوگ آئے ہیں, اس کو ہائی لائٹ کیا جائے, پاکستان کی حکومت کو بتایا جائے کہ اس کے اوپر ایمرجنسی لیول کے اوپر UN کے اندر اس کے اندر کمپلین کی جائے, UN کو آگاہی کی جائے کہ یہ سخت خلاف ورزی ہے. پاکستان کی حکومت کا کیا رسپانس ہے ابھی تک؟ بس یہ ایکٹیویٹیز اسی لیے کرائی جا رہی ہیں کہ ایک پریشر گروپ ڈالیں پاکستان کی حکومت پہ. فارن آفس سے اسٹیٹمنٹس آتی رہتی ہیں ٹائم اینڈ اگین کہ ڈیموگرافک چینجز کے اوپر کچھ کیا جائے, اس کو کنڈیم کیا جائے, اس کو روکا جائے, کیونکہ یہ سب سے بڑا آئی تھنک بلو ہوگا کشمیریوں کی رائٹ ٹو آئیڈینٹی, رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کا, کہ اس زمین کے جو لوگ ہیں, ایک تو ویسے ہی ان کو قتل عام ان کا ہو رہا ہے, لاکھوں کو شہید کر دیا, ماس گریوز کا اتنا بڑا ایشو ہے وہاں پہ, ہاف وڈوز کا اتنے وہاں پہ ظلم ہے کشمیریوں کے ساتھ, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک ٹیکنیکلی وہاں پہ ان کو وائپ آؤٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ بتائیں, یاسین ملک صاحب کا سنا تھا کہ وہ گرفتار ہوئے, وہ کیا واقعہ تھا, کس وجہ سے ابھی بھارتی حکومت نے یہ کیا اور کیا صورتحال ہے وہ؟
जी, ये अभी पिछले वीक में इन्होंने स्ट्राइक्स की थी और प्रोसेशंस करवाई थी। सब ने मिल के जितने भी हुर्रियत के रहनुमाएं, गिलानी साहब, यासीन साहब, मीरवाई साहब ने, इन्होंने अब फैसला किया कि मिल के एक स्ट्रैटेजी बनाएंगे कि इनको हमने विद फुल फोर्स एंड फुल यूनिटी, पहले भी यूनिटी थी मगर अब एक ऑर्गेनाइज्ड वे में ये अपना सारा कैलेंडर लेके जा रहे हैं कि किस तरह इन्होंने इन सैनिक कॉलोनीज के लिए इन्होंने कहा है कि हम अपनी खून का आखिरी कतरा भी कुर्बान कर देंगे अपनी जिंदगी कॉलोनीज के खिलाफ। मगर हम ये कॉलोनीज और कश्मीर, क्योंकि एक रिलीजियस हार्मनी पंडितों और मुसलमानों में शुरू से है, उनका कश्मीरियात का इतना बड़ा रिच कल्चर है, तो हम उसको कभी भी हार्म नहीं होने देंगे और कभी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे कि यहाँ यात्रा और जब उन्होंने ये मीटिंग की, उसके बाद जब उनको यूनिटी की कॉल उनकी और भी मजबूत होगी, तो इंडिया का तो आपको पता ही है कि वो हमेशा यही खुश होते हैं कि डिवाइड एंड रूल पे वो उनको बड़ी खुशी होती है, तो उनके लिए तो ये बहुत बड़ा एक धचका था। तो उन्होंने यासीन साहब को अरेस्ट किया, मारा, पीटा, घसीटा और फिर उसके बाद अब सेंट्रल जेल में 2 दिन उनको ना खाना दिया है ना पानी दिया है। अब जाके उन्होंने थोड़ा सा पानी पिया है। और मेरी मदर इन लॉ को भी इतना मारा है और मेरी सिस्टर इन लॉ को घर आके जो इनकी एसओजी फोर्सेस हैं और जो ऑक्यूपेशन जो इनकी इंडियन पुलिस है वहाँ पे मकबूजा कश्मीर में, उन्होंने वहाँ पे सारे जो एरिया है जो मायसूमा लाल चौक है जिसको कहते हैं गाजा स्ट्रिप ऑफ कश्मीर, जहाँ पे इतना ज्यादा ब्लड शेड होता है, वहाँ पे जो अवाम है उनके साथ बहुत हरासमेंट, उनको मार पीट रहे हैं और बहुत ज्यादा जुल्म और भी बढ़ता जा रहा है। क्या जो कश्मीरी तंजीमें वहाँ पे वो बरह रास्त यूएन को भी राब्ता करेंगी? बिल्कुल करेंगी और आवाज उठाएंगी और उन्होंने पूरा चार्ट आउट कर दिया अपना प्लान ऑफ प्रोटेस्ट, जिसके अंदर कॉलेजेस, स्कूल्स के अंदर हर स्कूल ऑफ थॉट्स चाहे उनका बार हो, वहाँ पे भी एहतजाज हो रहे हैं। जो उनके लॉयर्स हैं, जो उनके ये प्रो फ्रीडम सारे लीडर्स हैं, पब्लिक सारी फ्रीडम के साथ हैं, राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन एंड अगेंस्ट इंडियन ऑक्यूपेशन। हमारे साथ मौजूद हैं अरशद अंदराबी साहब जो कि जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट बार के वकील हैं, एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी हैं। अरशद अंदराबी साहब, बहुत शुक्रिया अपना गरेबान को वक्त देने का। आप जम्मू कश्मीर से यहाँ इस्लामाबाद तशरीफ़ लाए, आपको हम खुशामदीद कहते हैं। आज की इस कॉन्फ्रेंस में आपने कश्मीर के अंदर जो मकबूजा कश्मीर है भारत के ज़ेर इंतज़ाम, वहाँ पे ये कहा जा रहा है कि बड़ी तेज़ी से मुसलमानों को अक़लियत में तब्दील किया जा रहा है। तो ये क्या चीज़ है जो, और वो क्या हक़ाइक़ हैं जो अभी सामने आए हैं जिनकी वजह से कश्मीर के मुसलमानों को अब ये खदशात हैं कि शायद उनको अक़लियत में तब्दील कर दिया जाए? अस्सलाम वालेकुम। असल में जो कश्मीर की कहानी है ये 1947 से शुरू हो जाती है, जब हमारा जो एक सूबा जम्मू है वहाँ पे मुसलमानों का कत्लेआम किया गया और कुछ अंदाजों के मतलब 6 लाख मुसलमानों का कत्लेआम किया गया और बाकियों को वहाँ से हिजरत करने पर मजबूर किया गया, जिससे सूबे जम्मू की डेमोग्राफी मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई। उस वक़्त जम्मू की आबादी में मुसलमानों का तनासुब मुकम्मल तौर 65% से ज़्यादा था, 65% से ज़्यादा था, 65 से। तो इस कत्लेआम के बाद कुछ लोग वहाँ से भाग गए, कुछ लोग मारे गए, तो फिर ये तनासुब 35% बन गया। तो इन खदशात के तहत मुसलमानों ने अपनी जद्दोजहद जारी रखी। जो मज़ालिम वहाँ होते हैं उसमें भी 1 लाख से ज़्यादा जाने गई हैं, जिनमें आपने तज़किरा सुना होगा गुमनाम कब्रों का, मिसिंग पर्सनस का, जिनकी तादाद 14,000 बताई जाती है। तो ये लोग कहाँ लापता हो गए तो इसका पता नहीं है। नौजवान शहीद होते हैं, गायब हो जाते हैं, कस्टडी में उनको मारा जाता है। तो एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ा है, खौफ दहशत का माहौल है पूरी वादी में, और बैनुल-अक़वामी तंजीमों की मदाखलत या आवाज़ उठाने के बावजूद भी हमारे ऊपर मज़ालिम में कोई कमी नहीं आ रही अभी तक। डेमोग्राफिक शिफ्ट के हवाले से क्या तब्दीलियाँ? रिसेंटली जो गवर्नमेंट आई है, इनका इलेक्शन मैनिफेस्टो जो था वो था कि जो रियासत को एक खसूसी पोजीशन दी गई है, इसको आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A के तहत वहाँ के लोगों को ये तहफ़्फ़ुज़ दिया गया था कि बाहर के लोग आके वहाँ ज़मीन खरीद नहीं सकते हैं, वहाँ बस नहीं सकते हैं। चूँकि कश्मीर इस वक्त एक हाईली मिलिटराइज्ड जोन है, जहाँ 7 से 8 लाख तक भारतीय फ़ौज, निस्फ फ़ौज भारत की वहाँ तैनात है।
तो इसकी वजह से भी वहाँ के लोगों की ज़िंदगी मुतासर हुई है। ज़ाहिर है जब आप फ़ौज को आप सिविलियन आबादी के नज़दीक रखेंगे, बंकर बनाएंगे, कैंप बनाएंगे, कंटोनमेंट्स बनाएंगे शहरों में, तो इसके असरात पड़ते हैं वहाँ की नॉर्मल लाइफ पर। तो ये एक डेमोग्राफिक प्रेशर है हमारे ऊपर पहले भी, क्योंकि मकामी आदमी को पहले कार्ड दिखाना पड़ता है, तब उसको घर में दाखिल होना होगा या रास्ते में चलना होगा। उसको ये कहाँ कहाँ दिन भर कितनी बार उसको ये कार्ड दिखाना पड़ेगा, आइडेंटिटी प्रूव करनी पड़ेगी अपने मुल्क में रहते हुए भी। और किसके सामने प्रूव करनी है? जो बाहर से आया आदमी हो, कोई दूसरी रियासत से आया हो, तो वो उससे कहता है कि अपनी आइडेंटिटी चेक कराइए। फिर जो ये रिसेंट इलेक्शन हुए थे 2 साल पहले, तो इसमें मैनिफेस्टो था बीजेपी का कि हम आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करेंगे, रिमूव करेंगे। और ये जो ज़मीन का ये जो कानून है, ये 1927 में महाराजा ऑफ कश्मीर ने कानून बनाया था, स्टेट सब्जेक्ट लॉ, जिसके तहत बाहर के लोग वहाँ ज़मीन नहीं खरीदते हैं। डोगरा महाराजा की हुकूमत ने इस लॉ को बड़ी जेलसी से सेफगार्ड किया, इसमें कोई इंट्रूजन लाने नहीं दिया। तो जब 47 के बाद जो रियासत में कवानीन बने, अबूरी कवानीन बने, इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन बना, आर्टिकल 370 जो एक टेम्पररी प्रोविजन था, क्योंकि ये मसला उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा में चला गया था, तो वहाँ के रेजोल्यूशंस की रोशनी में यहाँ पर अब कोई चेंज नहीं की जा सकती थी। अब ये आइन का हिस्सा है भारत के? अब भारत के आइन के टेम्पररी जो प्रोविजन है आर्टिकल 370, तो ये सब्जेक्ट है यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस के तहत। जब कश्मीर के लोग इस बात का फैसला करें कि वो किसके साथ इल्हाक करना चाहें, तब ये मसाइल मुकम्मल तौर पर हल हो जाएंगे। तो अमली तौर पे अब इस आइनी तहफ़्फ़ुज़ को नुकसान पहुंचाया जा रहा है? अमली तौर पर जब बीजेपी ने एजेंडा में, इलेक्शन मैनिफेस्टो में कहा था कि हम इसको एब्रोगेट करेंगे, आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करेंगे, ख़त्म करेंगे। और जम्मू में जो एक पॉपुलेशन है 9 लाख लोगों की, जो मगरबी पाकिस्तान से हिजरत करके वहाँ बस गए हैं, वो कहता है कि इनको भी वहाँ के स्टेट सब्जेक्ट का हक दिया जाए। रियासत का बीजेपी वालों का एक एजेंडा ये है। तो इससे भी जम्मू खित्ते में आबादी का तनासुब और बिगड़ जाएगा, इसकी भी मुखालफत की जा रही है। कब से रह रहे हैं ये लोग जो ये 47 से वहाँ रहे हैं। अच्छा। जबकि ये अगर मगरबी पाकिस्तान से आए तो ये वहाँ के पंजाब में बस सकते हैं, लेकिन ये आके जम्मू में बैठ गए, जबकि ये रियासत के बाशिंदे नहीं है। स्टेट सब्जेक्ट लॉ के तहत इनको वहाँ की शहरियत या स्टेट सब्जेक्ट नहीं माना जाएगा। तो और मुसलमानों की आबादी कितनी है जम्मू में इनके मुकाबले में? मुसलमानों की आबादी मैंने बताया आपको 35% के करीब है, और 65 इनके बगैर भी 65% है। इनको मिलाने से तनासुब और बिगड़ जाएगा। अच्छा, ठीक है। लेकिन ये क्या है, मुसलमान ये वहाँ पे नहीं, ये हिंदू लोग हैं जो यहाँ से डिस्प्लेस, बांग्लादेश से आए। नहीं, जो यहाँ पार्टीशन में यहाँ से डिस्प्लेस होके वहाँ चले गए। अच्छा, ये आप जो बात करें 9 लाख की, ये उनकी बात है, ये उनकी बात है, हिंदू लोग हैं जो वहाँ पे बसे हैं। फिर जो बीजेपी का मैनिफेस्टो है, जो हमारे कश्मीरी पंडित भाई हैं, वो हमारी माशरत का, हमारे समाज का एक अटल हिस्सा है। वो हमारे साथ बिल्कुल प्यार मोहब्बत से रहते आए हैं और किसी किस्म की आपस में कोई रंजिश नहीं थी। लेकिन 1990 में एक साजिश के तहत हमारी तहरीक को क्रिमिनल रंग देने के लिए, फिर कवाना रंग देने के लिए उनको निकाला गया। उनको कहा कि आप वादी से चले आइए, क्योंकि यहाँ आपके तहफ़्फ़ुज़ को खतरा है। इट वाज द मोस्ट ऑर्गेनाइज्ड माइग्रेशन इन द हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड। तो उनको वहाँ से निकाल के जम्मू में बसाया गया, कैंपू में। अब बातें हो रही उनको वापस भेजने की। हम उनको वेलकम करते हैं। सभी कश्मीरी ने अपने बाजू फैला के अपने हमारे भाई हैं, अपने अपने महलों में आ जाएं, अपने घरों में आ जाएं। अगर उनके पास घर नहीं तो हमारे घर खरीद या उनके लिए घर बनाएंगे हम। तो लेकिन एक डिज़ाइन के तहत, जैसे इसराइल में होती है ना सेटलमेंट्स, यहूदी वेस्ट बैंक में, ऐसे ही सिक्योर्ड फोर्टिफाइड सेटलमेंट्स बनाने की बात हो रही है। इनको सिक्योरिटी में रखा जा रहा है। और उस सिक्योरिटी की आड़ में दूसरी आबादी, और सिक्योरिटी की आड़ में क्या क्या हो सकता है, कौन सी आबादी आ सकती है, कौन लोग आ सकते हैं, तो ये एक मसला हमारे लिए बन गया है इस वक्त। तो अब नई आबादियाँ कौन सी बचाई गई हैं कैंटोन? उसके बाद एक और है सैनिक कॉलोनी का मसला। जनवरी के महीने में जब वहाँ तक अभी कोई गवर्नमेंट कायम नहीं हुई थी, गवर्नर का रूल था, तो गवर्नर साहब ने एक ऑर्डर निकाला है, जिसकी कॉपी हमारे पास व्हाट्सएप पे सर्कुलेट की गई है। कौन से साल का है? इसी साल का है, 2016 के जनवरी में, कि एक सैनिक कॉलोनी बनाएगी जाएगी जम्मू में,
जहाँ बाकी फौजियों को बसाया जाएगा। ये भी एक सिक्योरिटी फोर्टिफाइड एरिया होगा। इसमें कौन लोग बसेंगे ये भी एक सवाल है। तो तीसरी बात यह है कि जो भारत के इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, सनअतकार, बड़े बड़े बिजनेस हाउसेस, वो चाहते हैं कि अपनी प्रेजेंस कश्मीर में कायम करें। उनको ज़मीन चाहिए जो कि हमारे पास बहुत सिक्योर है। कश्मीर में छोटी सी वादी है, 50 मील की वादी है, तो इसमें वहाँ ज़मीन बहुत कम है। तो वो चाहते हैं कि हमें बड़ी बड़ी ज़मीनें लीज पे दी जाएं ताकि हम इंडस्ट्रीज़ कायम करें। इनिशियली दे विल बी फॉर 40 years बट दे कैन बी एक्सटेंडेड 90 years। तो ये तो मुकम्मल तौर पर ये ज़मीन की मुंतकली होगी। सनअतकारों के हवाले भी किए, सनअतकारों की बिग बिजनेस हाउसेस में स्टाफ आएगा, मजदूर लाए जाएंगे या क्या उनके मजदूर, उनके स्टाफ, उनके वर्कर्स, उनके मैनेजर, उनकी कॉलोनीज बनेगी, उनके लिए भी कॉलोनीज बनेंगी। तो इससे भी हमारी माशरत पे, हमारी सोसाइटी पे, डेमोग्राफी पे असर पड़ेगा। तो ये चीज़ें क्योंकि एक मखसूस प्लान के तहत अमल में लाई जा रही हैं, तो इससे कश्मीर में एक लहर दौड़ गई तशवीश की, और कश्मीरी दे आर फीलिंग दे आर पुश्ड टू ऑल नाउ। तो इनको जो नए लोग लाए जा रहे हैं, इनको स्टेट सब्जेक्ट के राइट्स भी दिए जा रहे हैं। जो नए लोग आए हैं, एक और मसला भी इसमें, जो शेल्टर टू फॉर लैंडलेस, जो मजदूर बाहर के वहाँ काम कर रहे हैं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, तो इनके लिए शेल्टर्स बनाए जाएं। शेल्टर के लिए आपको ज़मीन चाहिए, ज़मीन के आसपास लैट्रिन चाहिए, कुछ दीवारें चाहिए, तारें लगानी होंगी। तो ये भी कुछ एरियाज बनेंगे जहाँ बाहर के लोग आके बस जाएंगे, फिर उनको वहाँ से हटाना भी मुश्किल हो जाएगा। उनको राइट्स किस किस्म के देने का प्लान हो रहा है, और क्या कोई कानूनी कार्रवाई या कानूनी चाराजोई आप लोगों ने की है? बतौर वकील आपने कहीं हाई कोर्ट में या अदालतों में चैलेंज किया है? हमने ऐसा किया है कि जो अब दूसरा एक और जो मसला है कि हिंदुस्तान के कुछ थिंक टैंक्स जो है ना, आरएसएस थिंक टैंक्स, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कुछ पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन हमारे खिलाफ दायर की है। वो कहते हैं कि इन कवानीन को जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे महाराजा के टाइम से, इनको ख़त्म किया जाए। तो हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपनी तरफ से उसमें शिरकत करके इसका फैसला किया कि हम वहाँ कानूनी तौर पर इसका मुकाबला करें और इस केस को सुप्रीम कोर्ट में भी लड़ें। तो क्योंकि अगर ये कानून तब्दील हो गए तो फिर बाहर, क्योंकि हम आबादी का आधा फीसद भी नहीं हिंदुस्तान के मुकाबले में, जब ये सैलाब आएगा तो फिर हम इसको रोक नहीं पाएंगे और हमारी एग्जिस्टेंस ख़त्म हो जाएगी, हमारा तशख़्ख़ुस ख़त्म हो जाएगा, हमारी आइडेंटिटी ख़त्म हो जाएगी। आपके आरएसएस के वकीलों के जवाब में तो आप फरीक बन गए, मगर क्या आपने जम्मू कश्मीर के हाई कोर्ट में कोई पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की है 370 के स्टेटस को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, या उसकी वायलेशन के खिलाफ आप लोग कुछ कर रहे हैं? हाई कोर्ट ने कुछ जजमेंट्स में इस बात की वजाहत की है। ये लास्ट ईयर कुछ जजमेंट्स में कहा गया कि जो जम्मू कश्मीर का जो है ये स्टेटस है, ये स्पेशल स्टेटस जो दिया गया है उस वक्त, तो इसको अब चेंज नहीं किया जा सकता है, और जो भारत कानून बनाता है उनका इतलाक़ हमारी रियासत पर नहीं हो सकता है। तो काफ़ी पिटिशन में इस बात पर बहसें हुई हैं और फैसले भी आ गए हैं, और 1950 से आज तक सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ फैसलों में इस बात को तस्लीम किया है कि आइन में अब कोई तरमीम नहीं की जा सकती है। जो आर्टिकल 370 है या 35 है, ये आइन का हिस्सा है। दिस पार्ट कैन नॉट बी चेंज नाउ। ये तो आपने एक आर्जी ब्रिज बनाया था, अगर इस ब्रिज को आप तोड़ेंगे तो फिर आपके रिश्ते ही ख़त्म हो जाएंगे। तो और फिर अक़वाम मुत्तहिदा में केस की जो है नवियत है, जो रेजोल्यूशंस हैं, जो कश्मीर का इंटरनेशनल डिस्प्यूट स्टेटस है, तो आज तक जो बैनुल-अक़वामी कानून में जो तब्दीलियाँ आई हैं और इसमें काफ़ी एडवांसमेंट्स हुई हैं, तो किसी आबादी के हकूक़ को इस तरह सलब नहीं किया जा सकता है, बल्कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात को यूनाइटेड नेशन के चार्टर्स में, कोवेनेंट्स में, रेजोल्यूशंस में एनफोर्स करने के लिए मेकनिज़म डिवाइस किया गया है। हत्ता कि हेग में एक इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है जो इस किस्म की इंसानी हकूक़ की पामालियों की या जो जुल्म होता है, बर्बरीत होती है, उसके ख़िलाफ़ ये प्रोसिक्यूशन शुरू की जा सकती है। लेकिन कश्मीर के सिलसिले में अभी तक ऐसी कोई पेशरफ नहीं कर सके हैं, क्योंकि बैनुल-अक़वामी तौर पर हमें ऐसा कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है, और जो हमारा प्रोपेगेंडा हमारे ख़िलाफ़ है, फैक्ट्स को डिस्टॉर्ट करके दुनिया के सामने गलत तस्वीर पेश की जाती है। आपके ख्याल में पाकिस्तान की हुकूमत या पाकिस्तान की सियासी क़यादत इस डेमोक्रेटिक शिफ्ट के हवाले से क्या कर सकती है बैनुल-अक़वामी सतह पर? पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान के लोगों, मुसलमान ममालिक जो हैं, पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान के लोगों को, और दुनिया में जहाँ जहाँ कश्मीरी लोग रहते हैं, जहाँ बाज़मीर लोग रहते हैं,
हक पसंद लोग रहते हैं, उनको चाहिए कि हमारी आवाज़ में आवाज़ मिलाकर दुनिया के सामने हमारा केस पेश करें और हमारे हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत फराहम करें और इंटरनेशनल बरादरी को मजबूर करें कि वो कश्मीर में इंटरफेरेंस करके हमारे हकूक़ की ज़मानत फराहम करे। जो भी मैकेनिज़्म यूनाइटेड नेशंस ने डिवाइस किए हैं उन पर अमल होना चाहिए। इसकी शुरुआत यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन से शुरू हो सकती है और उसके बाद जो यूरोप में इस वक्त ह्यूमन राइट्स की लहर चली है, ह्यूमन राइट्स की बात होती है, उसके लिए ट्राइब्यूनल्स बनते हैं जो वार क्रिमिनल्स होते हैं, वार ट्राइब्यूनल्स बने हैं, बहुत से लोगों को सजाएं हुई हैं, तो ऐसे ही कश्मीर के लिए भी होना चाहिए। तो परसों जो सेमिनार हुआ था उसमें हमने एक मांग की थी कि अक़वाम मुत्तहिदा जनरल सेक्रेटरी को कश्मीर के लिए एक एनवॉय अपॉइंट करना चाहिए, एक नुमाइंदा परमानेंट जो कश्मीर के अफेयर्स को देखे और मुनासिब वक्त पे रेफरेंडम कराने की कोशिश करे, क्योंकि 50s में सर ओवन डिक्सन जो थे उनको प्लेबिसिट कमिश्नर अपॉइंट किया गया था, उन्होंने कुछ स्टेप्स भी लिए थे इसके लिए। अभी भी हमारी रियासत के दोनों हिस्सों में ये यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप्स तैनात हैं जो मुकम्मल तौर पर कश्मीर का दौरा करते हैं और रिपोर्ट करते हैं यूनाइटेड नेशंस को। अच्छा, भारत की जो बड़ी सियासी जमातें हैं जैसे कांग्रेस होगी, उसका इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? कांग्रेस का बज़ाहिर तो यही स्टैंड रहा था कि वो 370 के तहफ़्फ़ुज़ को मानते हैं, वो इसके तहफ़्फ़ुज़ की बातें करते हैं, लेकिन असल में जो है ना 1960s में सबसे ज़्यादा इरोजन जो इसका हुआ उनकी दौर में हुआ, जिस वक्त हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार जम्मू कश्मीर की रियासत में बढ़ाया गया, हिंदुस्तान के इलेक्शन कमीशन का दायरा बढ़ाया गया और हिंदुस्तान के IAS और IPS सिविल सर्विस के लोगों को वहाँ कश्मीर में तैनात किया गया। तो इस तरह से उन्होंने ही इसको खोखला करने की शुरुआत की है और जब तक ये आर्टिकल 370 है इस वक्त बहुत खोखला हो चुका है, इसकी कोई इफादियत नहीं रही है। अब जो रहा साहब इसमें तहफ़्फ़ुज़ है वो बाकी BJP वाले मुकम्मल करना चाहते हैं। अच्छा, ये तो हो गए डेमोग्राफिक शिफ्ट जो कि आबादी के तनासब को जानबूझ के मसनूई तौर पे तब्दील करने की बात, मगर क्या कश्मीर के अंदर ख़ासकर जम्मू कश्मीर के अंदर लोगों के माइंडसेट में भी कोई शिफ्ट आ रही है इस मसले के हवाले से? माइंडसेट में कोई तब्दीली नहीं आई कि हमारा जो मौक़िफ़ है, जो हमारी मांगे हैं, जो हमारी हक़ खुद राजत के लिए जदोजहद है, ये तो कायम दायम है। अलबत्ता एक तशवीश की लहर दौड़ गई है जो हालिया इक़दामात से लोगों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हो रहा है और हो सकता है कि वो इसके लिए कोई प्रोटेस्ट करने का प्रोग्राम बनाएं, तो ऐसे हालात बन रहे हैं क्योंकि तशवीश बहुत बढ़ रही है और लोग बड़े मुतासिर हुए हैं इन बातों से। जो कश्मीर की तंजीमें इस हवाले से कितनी मुत्तहिद हैं? मेरा ख्याल है कि इस मरले पर सारी तंजीमें इस पॉइंट पर मुत्तहिद और मुतफ़िक हैं और वो इन इक़दामात के ख़िलाफ़ मुत्तहिद होकर ही जद्दोजहद करेंगे। तो आप लोग बराह रास्त भी अक़वाम मुत्तहिदा से रजू करने का कोई सोच रहे हैं? इस बारे में भी कानूनी माहिरीन कोशिश कर रहे हैं कि जो भी इसमें लीगल मैकेनिज़्म होगा, जो भी कोई तरीका कार निकल आए तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर इंसानी हकूक़ के तनाज़ुर में इंसानी हकूक़ के जो इंस्टीट्यूशंस हैं इन तक हम पहुँचते हैं, इनको अपनी हम रोज़ात बताते हैं, लेकिन जो एनफोर्समेंट का कोई तरीक़ाकार अभी तक डिवाइस नहीं हुआ है। हम चाहते हैं कि बराह रास्त कोई तरीका निकले कि इंटरनेशनल बॉडीज़ जो हैं वो कश्मीर में हमारी जो अक़लियत में जो हमारी है आबादी है, जो ऐसे ज़ालिमाना कवानीन के तहत इस वक्त बेबस है, क्योंकि आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट, डिस्टर्ब्ड एरियाज़ एक्ट, सेफ्टी एक्ट, एनिमी एजेंट्स एक्ट, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ एक्ट, उससे पहले टाडा पोटा, ये सारे ड्रैकोनियन लॉज जो कश्मीर में नाफिज किए गए थे, इसके तहत आपके सारे हकूक़ सल्ब किए गए हैं, यहाँ तक कि जिंदा रहने का हक भी आपसे सल्ब किया गया है। जो कश्मीर के अंदर जो हुकूमत है जो कि नाम नहाद इंतखाबात में आती हैं, महबूबा मुफ्ती हैं, उमर अब्दुल्ला है, तो क्या ये लोग जो हैं कश्मीर के इस हेरिटेज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ नहीं कर रहे? इनके क्या है? वो ज़बानी तो कहते हैं कि हम चाहते हैं कि इसको तहफ़्फ़ुज़ करें, लेकिन अमली तौर पर वो बेबस हैं। जैसे आपने अल्फाज यूज़ की कठपुतली हुकूमत है, तो ज़ाहिर जो कठपुतली होता है उसकी डोर तो कहीं और होती है, उसके हाथ में इख्तियार कोई नहीं होता है। पब्लिक फेस क्या है, वो क्या कहते हैं? वो तो उनका तो ये इलेक्शन मैनिफेस्टो था, सेल्फ रूल था, प्रोटेक्शन था, तहफ़्फ़ुज़ था, आइडेंटिटी थी, तो लेकिन ये सारे खोखले नारे हैं, वो कुछ करने की सूरत में नहीं। ये लोग कैसे हुकूमतें बना लेते हैं इन इंतखाबात में, वैसे ही जैसे अब ये तो सारी मैनिपुलेशंस हैं। आज तक जितनी भी हुकूमतें बनती हैं ये लोगों के मैंडेट से नहीं बनती हैं, बल्कि इसमें कुछ मैनिपुलेशन होती हैं। इस पर हमने बातें की हैं
کہ یہ حالانکہ 50s میں یونائٹڈ نیشنز نے بھی کہا ہے کہ یہ جو حکومت بنتی ہے آپ کی یہ لوکل گورنمنٹ چلانے کے لیے ہے, اس سے آپ کے لیگل اسٹیٹس پہ کوئی اثر نہیں پڑنے والا ہے. جو ڈسپیوٹڈ اسٹیٹس ہے اس کا یونائٹڈ نیشن کی قرارداد پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. تو الیکشن آپ کریے بے شک, جو بھی جس کو بھی اگر الیکشن نہ ہو تو وہاں گورنر ہوگا, اس کے ایڈوائزر ہوں گے, اس کی ایڈمنسٹریشن ہوگی, کسی نے تو حکومت چلانی ہے. تو جو پلانس ہوتے ہیں, پروگرام ہوتے ہیں, تو وہ تو ایسے بھی چلیں گے, لیکن اس کو ایک ڈیموکریسی کا رنگ دینے کے لیے کچھ لوگوں کو اسمبلی میں لایا جاتا ہے, لیکن ان کا اختیار کوئی نہیں ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں غلام محمد صفی, جو کہ آل پارٹیز حریت کانفرنس کے کنوینر ہیں. بامولہ سے ان کا تعلق ہے. صفی صاحب, یہ جو ڈیموگرافک شفٹ کی بات ہو رہی ہے, کتنا سنگین مسئلہ ہے, اور یہ کیا اس وقت اس میں کوئی تیزی دیکھ رہے ہیں آپ, اور کتنی سنجیدگی سے پاکستان کو اور جو کشمیری دوسری تنظیمیں ہیں اس معاملے کو انہیں لینا چاہیے؟ دیکھیں متی صاحب, یہ معاملہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور بہت سنگین مسئلہ ہے. اگرچہ ہندوستان کی کوشش روز اول سے یہ رہی ہے کہ وہ انڈینائز کر دے جموں و کشمیر کو اور ڈیموگرافک چینج لائے مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر, تاکہ جب کبھی رائے شماری کا کوئی موقع آئے تو اس وقت نمبرز اس کے حق میں ہوں. تو ابھی بی جے پی کی حکومت آنے کے بعد, یعنی انڈیا میں نریندر مودی کی حکومت آنے کے بعد, انہوں نے ایک واضح ایجنڈے پہ کام کرنا شروع کر دیا. اس میں آرٹیکل 370 کا ایبروگیشن وہ ان کے پیش نظر ہے. اس میں خاص طور پر یہ چیزیں ہیں کہ مسلمانوں کی آبادی کا تناسب بگاڑنے کے لیے جو مغربی پاکستان کے شرنارتھی تھے, ریفیوجیز تھے, نان مسلمز, جو اگر کہیں آباد ہونے ہی تھے تو وہ انڈیا میں کسی جگہ آباد ہوتے, لیکن ان کو جموں کشمیر میں آباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسی طرح جن فوجیوں نے مقبوضہ جموں و کشمیر میں چند سال ڈیوٹی انجام دی ہے, تو ان کو, ان کے اہل خانہ کو جموں کشمیر میں, خاص طور پر کشمیر وادی میں بسانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. تو یہ وہی طرز عمل ہے جو اسرائیل نے فلسطین میں اختیار کیا, تو وہیں سے شہ پا کے انڈیا اس کو جموں و کشمیر میں لاگو کر رہا ہے. تو یہ یعنی رائے شماری کے لیے یو این ریزولوشنز کے خلاف یہ چیز ایک جاتی ہے. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان اس کا نوٹس لے, اور آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ہم یہ چاہیں گے کہ پاکستان کی حکومت پورا جائزہ لے کہ کیا کیا طریقہ کار اختیار کر رہا ہے انڈیا, اور اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا, اس کے نتائج کیا ہوں گے, اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے. تو اس کو پیش نظر رکھتے ہو کشمیریوں کے ساتھ مل کے ایک حکمت عملی مرتب کی جائے. صفی صاحب, یہ جو ڈیموگرافک شفٹ یا مسلمانوں کو اقلیت میں بدلنے کی سازش کی بات ہوتی ہے, تو کیا یہ کسی اعداد و شمار یا مردم شماری, پاپولیشن سینسس, اس سے بھی واضح ہو رہی ہے؟ دیکھیں, انڈیا نے بالکل یہ کوشش کی کہ اگر آپ پری پارٹیشن کا دیکھیں کہ جو سینسس اس وقت ہوا تھا, اس وقت کیا آبادی کا تناسب تھا, اس کے بعد سے جب بھی کبھی یہ سینسس ہوا ہے, مردم شماری ہوئی ہے, تو کشمیریوں کی طرف سے صدائے احتجاج بلند ہوتی رہی کہ مسلمانوں کی تعداد کو کم دکھایا جا رہا ہے, اور اس کے مقابلے میں جو نان مسلمز ہیں ان کی آبادی کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. تو اگرچہ ہم ان اعداد و شمار کو تسلیم نہیں کرتے, لیکن اگر ہم ان کو بھی پیش نظر رکھیں, اس کے باوجود اس وقت بھی جموں و کشمیر میں مسلمانوں کی اکثریت موجود ہے, لیکن اسی سے خائف ہو کر وہ اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں. ایک طرف تو وہ قتل و غارت گری کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں, اور دوسری طرف وہ یہ مختلف حربے جو ہیں یہ آزما. مگر کوئی سروے نہیں ہوا, پاپولیشن سینسز آخری سروے کب ہوا, اور کیا وجہ ہے کہ ابھی تک کوئی سرکاری طور پہ وہاں پہ پاپولیشن سینسز نہیں کیا گیا؟ اس کی بھی شاید وجہ یہی ہو. اگرچہ 2001 میں انہوں نے ایک مردم شماری کی تھی, تو اس کے نتائج جو سامنے آئے اس پر ہم نے کافی احتجاج کیا ہے کہ ہمارے نزدیک وہ درست اعداد و شمار نہیں ہیں.
تو لیکن اس کی بنیاد پر بھی میں یہ کہتا ہوں کہ اس سے بھی یعنی ان کا جی ابھی نہیں بھرا، وہ ان کے پیش نظر جو مقاصد ہیں وہ پورا کرنے کے لیے انہیں مزید لوگوں کو شہید کرنے کی ضرورت ہے اور مزید ہندوستان سے لوگوں کو بھیجنے کی اور کشمیر میں آباد کرنے کی ضرورت ہے۔ چنانچہ اسٹیٹ سبجیکٹ سرٹیفکیٹ ایشو کیا جا رہا ہے اور نان اسٹیٹ سبجیکٹ جو ہیں ان کو، اور اسی طرح یہ سینک کالونیاں اور باقی چیزیں۔ تو ان سب معاملات کے خلاف آپ کی جو کشمیری تنظیمیں ہیں وہ کتنی متحد ہیں؟ دیکھیں، جس طرح شرائن بورڈ کے موقع پہ اس کو ایک زمین الاٹ کی جا رہی تھی، اور پھر اسی طرح انڈیا نے یہ کوشش کی تھی کہ سال میں ایک مرتبہ وہ یاترا ان کی ہوتی تھی، انہوں نے کوشش کی کہ 2 مرتبہ اس کو کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ہندوستان بھر سے، وہ ایک لوکل ایک یاترا ہوتی تھی کشمیری پنڈتوں کی، لیکن اس کو ایک ہندوستان کی لیول کا ایک یاترا اس کو بنایا۔ اب اس کو انٹرنیشنل سطح پہ بھی وہ لانا چاہتے ہیں۔ تو ایک طرف سے ان کی یہ کوشش ہے کہ ان چیزوں کو وہ سامنے لائے۔ اس وقت جو جتنی بھی متحرک وہاں پہ ہیں جماعتیں، تنظیمیں اور تحریک آزادی کے ساتھ تعلق رکھنے والے، گیلانی صاحب، میر وائز صاحب، یاسین ملک صاحب، شبیر صاحب وغیرہ وغیرہ، اس وقت وہ متحد ہوئے تھے اور اسی طرح آج بھی وہ متحد ہوئے ہیں، اور اس ایک نقطے پر کہ اس کو نہیں ہونے دینا ہے، اس کو ٹوتھ اینڈ نیل مخالفت کرنی ہے، اور اس کے لیے اگر ہمیں کسی حد پر بھی جانا پڑے تو ہم جائیں گے۔ صفی صاحب، جب آپ ڈیموگرافک شفٹ کے بارے میں خدشات کا اظہار کرتے ہیں تو اس کا ایک پس منظر اقوام متحدہ کی وہ قرارداد ہے جس نے استصواب رائے کے لیے کہا تھا، مگر آپ سمجھتے ہیں کہ اب جب کہ اتنا جنریشن چینج آئی ہے کشمیر کے اندر، تو جو نئی نوجوان نسل ہے آج 68 سال کے بعد، آپ سمجھتے ہیں کہ نوجوان نسل بھی پاکستان یا انڈیا کے حوالے سے فیصلہ کرنا چاہتی ہے، یا پھر تھرڈ آپشن کے حوالے سے بھی نوجوان نسل میں جو ہے وہ سوچ ہے؟ دیکھیں، اس وقت وہاں پہ ایک ہی چیز ہے، وہ یہ لیٹ دی پیپل ڈیسائیڈ، ہمیں موقع دیا جائے، کشمیری عوام کو موقع دیا جائے کہ ہم خود یہ فیصلہ کریں۔ مگر جو اقوام متحدہ کی قرارداد ہے اس میں کوئی تیسری آپشن تو نہیں ہے۔ نہیں، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جموں کشمیر کے عوام اس وقت یہ کہتے ہیں، یہ فیصلہ انڈیا اور پاکستان کو نہیں کرنا ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ ہم ممکن ہے ہم پاکستان ہی کے حق میں فیصلہ کریں، ممکن ہے ریاست جموں کشمیر کے عوام ہندوستان کے حق میں فیصلہ کریں، ممکن ہے وہ کوئی اور فیصلہ کریں، لیکن کیا اقوام متحدہ کی قرارداد میں کوئی اور فیصلے کی گنجائش ہے؟ اس میں صرف 2 ہی آپشنز ہیں، اور یہی وجہ ہے شاید کہ آپ پاکستان کے آرٹیکل 257 میں ہمارے اس مسئلے کا حل سامنے لایا گیا ہے۔ when the people of the state of Jammu and Kashmir decide to accede to Pakistan, the relationship between Pakistan and that state shall be determined by the people of that state۔ گویا اگر ہم پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کر بھی لیتے ہیں، اس کے بعد بھی پاکستان کے آئین کے اس آرٹیکل 257 نے یہ اختیار ہمیں ہی دیا ہے کہ آپ کس نوعیت کا تعلق ہمارے ساتھ، جیسا کہ آزاد کشمیر حکومت، ہاں وہ اس وقت دیکھا جائے گا۔ مطلب اس وقت ہم اس وقت الحاق اور خود مختاری کی بات نہیں کرتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں موقع دیا جائے کہ ہم یہ فیصلہ کریں۔ اچھا، جہاں آپ کو مقبوضہ کشمیر میں ڈیموگرافک شفٹ کے حوالے سے خدشات ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کے زیر انتظام یا آزاد کشمیر ہے وہاں پہ بھی کوئی ڈیموگرافک شفٹس ہو رہی ہیں، اس کے حوالے سے کچھ آپ کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، اس میں سید علی گیلانی صاحب نے بھی اور یاسین ملک صاحب نے بھی they have written letters to the Prime Minister of Pakistan، اور دونوں نے ایک ہی بات کہی کہ پوری اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر یہ ڈسپیوٹڈ ہے، اور جس طرح ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ ہندوستان کوئی چھیڑ خانی کرے اس کے سٹیٹس کے ساتھ، اسی طرح ہم پاکستان سے بھی یہ درخواست کریں گے کہ وہ اس رائے شماری تک اس کے سٹیٹس کے ساتھ کوئی چھیڑ خانی نہ کرے، جس پہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے پھر جواباً لکھا کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی، اس کا سٹیٹس وہی رہے گا۔ فرق صرف یہ ہے کہ شاید شمالی علاقہ جات کے عوام جو ہیں ایک آئینی حقوق مانگتے ہیں، آئینی کردار مانگتے ہیں، جبکہ مقبوضہ کشمیر میں اس طرح کی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ صحیح بات ہے،
اور حقیقت یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. تو یعنی پینڈنگ دی سولوشن آف جموں اینڈ کشمیر ان کو اس کی سزا نہیں دی جا سکتی کہ جب تک وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا تو آپ کو کوئی حقوق ہی نہیں ملیں گے. تو ٹھیک ہے، جب تک وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے ان کے جتنے بھی حقوق ہیں ان کو وہ دیے جانے چاہیے. تو یہ گیلانی صاحب نے بھی خاص طور پر انہوں نے کہا دیکھیں اگر سی پیک گلگت بلتستان سے ہو کے جاتا ہے تو کوئی اس پہ اعتراض نہیں کرے کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے. جس وقت منگلا ڈیم بنا تھا اس وقت بھی تو انٹرنیشنل ایجنسیز اس میں درمیان میں آئی تھی اور وہ منگلا ڈیم بنا تھا. اگر وہ بھی ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری میں بنا تھا، جو انٹرنیشنلی ریکگنائز ڈسپیوٹڈ یو این ریکگنائز ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، تو اس لیے اس موقف پر قائم رہتے ہوئے تو اس کے سٹیٹس کے ساتھ کوئی چھیڑ خانی نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان بھی بھارت کے آئین کے طرز پہ اپنے آئین میں 370 ٹائپ کوئی آرٹیکل کے ذریعے اس کو خصوصی حیثیت دے سکتا ہے، اور ہے بھی خصوصی حیثیت، مگر جو 370 والی شرائط ہیں کیا وہ پاکستان کو بھی اپنانی چاہیے؟ دیکھیں اس وقت ایک آرٹیکل 14B 1952 کے آئین میں تھا، مجھے نہیں پتا آج بھی وہ ہے یا نہیں، میرے خیال میں ہے. وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ مقبوضہ کشمیر سے ہجرت کر کے ادھر آتا ہے اور یہاں ریزائڈ کرنا چاہتا ہے تو جب تک مسئلہ کشمیر کا حل نہیں ہو جاتا وہ پاکستانی سٹیزن تصور ہوگا. ابھی ہمارے نریندر سنگھ خالصہ صاحب وہاں سے آئے ہیں مقبوضہ کشمیر سے، اگر وہ یہاں رہنا چاہیں پاکستان کے اس آئین کی اس شق کے مطابق وہ پاکستان کا شہری کہلائے گا. تو اس لیے پہلے سے موجود ہیں وہ تمام سیف گارڈز. تو ہم یہ چاہیں گے کہ مسئلہ حل ہو، اس کے لیے پاکستان اپنی کاوشیں ریڈبل کرے. تو جب وہ ہو جاتا ہے اس کے بعد ہم مل بیٹھ کے اس کا فیصلہ کریں گے. تو آپ مقبوضہ کشمیر میں سینک کالونیاں نہیں بننے دیں گے؟ ضرور کسی صورت میں نہیں بننے دیں گے. اس اہم موضوع پر بات کرنے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ترجمان وزارت خارجہ محمد نفیس زکریا سے، اور ان سے یہ جاننے کی کوشش کی کہ آخر حکومت پاکستان اس تمام معاملے کو کتنی سنجیدگی سے لے رہی ہے. نفیس زکریا صاحب بہت شکریہ اپنا گریبان کو وقت دینے کا. ہم نے سنا یہ کانفرنس کے شرکاء نے بڑے جذباتی انداز میں بھارت کی اس سازش کے حوالے سے باتیں کی ہیں اور کہا ہے کہ کشمیر میں مسلمانوں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کی جو ہے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے مودی سرکار کی طرف سے. تو حکومت پاکستان اس معاملے پہ کیا موقف رکھتی ہے اور کس سطح پر اس معاملے کو اٹھا رہی ہے؟ جی، سب سے پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کشمیر کا ایشو جو ہے وہ بہت پرولونگ کر گیا ہے، اور ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ مسئلے کو جلد از جلد حل ہونا چاہیے. جس کانفرنس کی آپ بات کریں وہ کانفرنس میں نے اٹینڈ کی تھی، اور میں جو وہاں پر مختلف اسپیکرز نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا تھا، میں اس سے پوری طرح متفق ہوں. کشمیری جو ہے وہ پچھلے تقریباً 70 سال سے جس اذیت اور جس مشکلات کے شکار ہیں وہ سب کے نالج میں ہے. پوری انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے اس سے بخوبی واقف ہے، اور پاکستان جو کہ اس کا ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم ان کو ایک ڈپلومیٹک سطح پر اور پولیٹیکل اور مورل بیسس کے اوپر جو ہے ان کو اپنا سپورٹ ایکسٹینڈ کرتے ہیں. ہم نے کشمیریوں کے اس معاملے کو مختلف فورمز پہ اٹھایا ہے. بڑا سسٹمیٹک طریقے سے جو ہے انڈیا نے یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کو وائلیٹ کیا ہے. جس چیز کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، جس میں آپ نے بتایا سیٹلمنٹ کے حوالے سے اور ڈیموگرافک چینجز کے حوالے سے، بیسیکلی ڈیموگرافک چینج جو ہے اٹس اے پرماننٹ چینج، جو کہ اٹس اے ڈائریکٹ وائلیشن آف یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن آن کشمیر، جو اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے. اس کے علاوہ بھی بے تحاشا انہوں نے وائلیشنز کی ہوئی ہیں بسائڈز ہیومن رائٹس وائلیشنز کے، جو کہ روز مرہ وہاں پر یہ وائلیشنز ہو رہی ہوتی ہیں، روز لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں. ویسٹ پاکستان ریفیوجیز کے حوالے سے جو ایک ایشو کھڑا ہوا ہے، اور سیٹلمنٹ ایسے نان سبجیکٹس جو کہ جموں اینڈ کشمیر کے، یا جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ انڈین آکوپائڈ کشمیر کے جو سبجیکٹس نہیں ہیں ان کو وہاں سیٹل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس سلسلے میں پاکستان نے بین الاقوامی سطح پر کوششیں اپنی سٹارٹ کی ہوئی ہیں. ہمارے جو دو طرفہ مکالمہ ہوتا ہے
مختلف کنٹریز کے ساتھ اس میں بھی ہم نے ریز کیا ہے، اور جو اہم ممالک ہے جو UN سیکورٹی کونسل میں ان کے ممبرز ہیں ان کے ساتھ بھی ہم نے یہ ریز کیا ہے. سینسٹائز ہم کر رہے ہیں اس سلسلے میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو. لیکن اب جیسا کہ سننے میں آیا وہاں پر اس جو کانفرنس ہوئی تھی اس میں کہ انڈیا نے اپنی اسپیڈ بہت تیز کی ہوئی ہے اس سلسلے میں، اور خالی ایک ہی زاویہ نہیں ہے، کشمیریوں کو مختلف زاویوں سے جو ہے وہ شکنجے میں لایا جا رہا ہے. وہاں پہ بڑی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں، گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ چینج کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. اسپیشلی جو لوگوں کا اس وقت جو تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ جب سے یہ نئی گورنمنٹ آئی ہے انڈیا میں، ان کو جو ہے انہوں نے اس چیز کو بڑا فروغ دیا ہے، اور اس سلسلے میں آرٹیکل 370 جو ہے اس کی ایبروگیشن، اس کے علاوہ جو دوسرے آرٹیکلز ہیں جو کشمیر کو ایک خاص اسٹیٹس دیتے ہیں اور پروٹیکشن ان کے اسٹیٹ سبجیکٹ کو دیتے ہیں، اس کو بھی سبوٹاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ سارے وہ ایشوز ہیں جو ہماری نالج میں ہیں، اور ہم نے اس پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو سینسٹائز کیا ہے. ڈاکٹر صاحب، ہم تو یہ مانتے ہی نہیں کہ بھارت کا حصہ ہے کشمیر، اس لیے اگر بھارت کے آئین میں جو آرٹیکل 370 ہے جب ہم اس کا حوالہ دیتے ہیں تو ہم اس سے کیا مراد لیتے ہیں؟ دیکھیں، ہم حوالہ جو ہے وہ بیسیکلی آرٹیکل 370 کا حوالہ خود کشمیری دیتے ہیں اس چیز کے اوپر، کیونکہ کشمیریوں نے بھی اس چیز پر آواز اٹھائی ہے. جہاں تک کہ پاکستان کا موقف ہے، میں بات جب کر رہا تھا تو میں کشمیریوں کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا تھا. جہاں تک کہ پاکستان کا موقف ہے، ہمارا موقف بالکل واضح ہے اس چیز کے اوپر کہ کشمیر جو ہے وہ ایک ڈسپیوٹڈ میٹر ہے جو کہ UN سیکورٹی کونسل کے ایجنڈے پر ہے موجود، اور اس کو UN سیکورٹی کونسل ریزولوشنز جو اڈاپٹ ہوئے تھے اس کے مطابق اس کا حل ہونا چاہیے، جو کہ بیسیکلی کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیتے ہیں، اور وہ ایک ایسے مینجمنٹ یا پلابسائٹ کے تحت دیں گے جو کہ UN اس کو مانیٹر کرے گا. جب ذکر کا موقف ہے بیسیکلی یہ جب آپ بات کرتے ہیں گراؤنڈ ریالٹیز کے تبدیل ہونے کی، تو علی گیلانی صاحب نے بھی ایک وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو خط لکھ کر کہا تھا کہ گلگت بلتستان کا جو سٹیٹس ہے اس میں بھی کوئی ایسی تبدیلی نہ کیا جائے کہ جس سے جو کشمیر کا سٹیٹس ہے یا ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کا سٹیٹس ہے تبدیل ہو. تو کیا یہ گراؤنڈ ریالٹیز دونوں طرف سے تبدیل ہو رہی ہیں یا ایک ہی طرف؟ نہیں جناب، یہ میرے خیال میں اس کو بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے. گلگت بلتستان جو ہے ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر گورنمنٹ پاکستان نے جو ہے کافی ڈیلیبریشن کی ہے، اور اس پہ کمیٹی بھی بنی ہوئی ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے. کشمیر جو کشمیر کا ٹیریٹری ہے وہ بیسیکلی یہ ہم اس بات کو کہتے ہیں کہ یہ کوئی ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ ایز سچ نہیں ہے، یہ کشمیریوں کا ایک ایشو ہے کہ جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں ان کو ان کا حق ملنا چاہیے، اور اس سلسلے میں جو UN سیکورٹی کونسل کے ریزولوشنز ہیں اس کے مطابق ہی جو کچھ بھی حل ہوگا ہم اس کے مطابق ہی کریں گے، اس کے مطابق ہی ہوگا. پاکستان کی طرف سے ایسی کوئی اٹیمپٹ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی گراؤنڈ ریالٹی چینج کرنے کی کوشش نہیں کی ہے. جہاں تک کہ انڈیا کا تعلق ہے، انڈیا جو ہے وہ مستقل ہی اس پہ اس کی وائلیشن کر رہا ہے UN سیکورٹی کونسل ریزولوشنز کی. گراؤنڈ ریالٹیز انڈیا میں چینج ہو رہی ہے، ہمارے ہاں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے گراؤنڈ ریالٹی کے ٹرمز میں. کشمیر کی آزادی ایک 68 سال پرانا مسئلہ بن چکا ہے. یہ ایک تحریک ہے جو ابھی تک جاری ہے. کشمیر کی ثقافت اور کشمیر کے ورثے کو جو سب سے بڑا خطرہ ہے اس وقت بھارتی حکومت کی ان کوششوں سے، ان سازشوں سے ہے جس کے مطابق وہاں پہ مسلمانوں کو اقلیت میں تبدیل کیا جانا ہے، اور ایسا کرنے سے یقینی طور پہ کشمیر کے ورثے، کشمیر کی تاریخ اور کشمیر کے روایات کو بھی بہت بڑا خطرہ ہوگا. اور یہ وہ کشمیر کے باسی ہیں جو رہنے والے ہیں، اور یہ وہ ان کی ثقافت ہے کہ اگر وہاں پہ مسلمان اقلیت میں تبدیل ہوتے ہیں تو پھر یقینی طور پہ کشمیر کی صورتحال یکسر بھارت کے حق میں جائے گی، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے بھی برخلاف ہوگا جس کے مطابق کشمیر کے عوام کو استصواب رائے کے ذریعے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے پاکستان کا حصہ بننا ہے یا بھارت کا، اور وہ حق مقبوضہ کشمیر کے ان حالات میں ان کو ملنا
بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. آپ نے سنا کشمیر کے مقبوضہ کشمیر کے جو نمائندے ہیں, جو سول سوسائٹی ہے, جو وکلا ہیں اور جو سیاستدان ہیں, کہ ان کے یہ جو خدشات ہیں یہ بے بنیاد ہرگز نہیں, اور ایسی صورت میں حکومت پاکستان کا جو موقف ہے وہ بھی بہت واضح ہے. مگر اب کچھ آگے بڑھ کے بین الاقوامی سطح پر اس سنگین مسئلے کو اجاگر کرنا ہم سب کا فرض ہے. اپنا گریبان سے اتنا ہی. مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.